अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? सुबह सुबह ऑमलेट बनाने के लिए जब आप अंडे को फेंटने लगते हैं तो क्या आप भी अंडे की जर्दी को देख के परेशान हुए हैं कि ये इतनी पेल कलर में क्यों है, ये कम पीली क्यों है? इसका रंग इस तरह से होना चाहिए जो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, जबकि आपके सामने प्लेट में पड़ी हुई जर्दी का रंग इस तरह से नजर आ रहा है। ये वो सवाल है जो अंडे का कारोबार करने वाले लोमन ब्राउन, वाइट लेयर, ब्राउन लेयर, गोल्डन मिस्री वाले मुझसे आजकल पूछ रहे हैं। मेरे कमेंट सेक्शन में, व्हाट्सएप में इनबॉक्स भरा पड़ा है कि हमें ये बताएं कि हमने अंडे की जर्दी को ज़्यादा जर्द करना है, ज़्यादा पीला करना है, सुर्खी माइल उसका रंग करना है, वो कैसे किया जाए? क्योंकि हमारे कस्टमर से हमें ये कंप्लेन आ रही है आपके मुर्गियों के अंडों की जर्दी का रंग कम पीला है। आमतौर पे पाकिस्तान में भी पूरी दुनिया में यह समझा जाता है कि अंडे की जर्दी अगर जर्द नहीं है तो इसका मतलब यह है कि वो अंडा हेल्दी नहीं है। क्या वाकई ही ऐसा है? आपकी मुर्गियों के अंडे कम जर्द क्यों है, क्यों कम पीले आ रहे हैं? उसके पीछे क्या रीज़न हो सकती है? और आप अपनी मुर्गियों के अंडों को, उनकी जर्दी को किस तरह से ज़्यादा जर्द कर सकते हैं, ऑरेंज कलर के अंदर लेके आ सकते हैं? उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? और क्या ये अंडा खाने में हेल्दी है? क्या इस मुर्गी को कोई मसला तो नहीं है? इस अंडे के अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ये वो सारे सवाल आज इस वीडियो में मैं आपको जवाब दूंगा। तो आपने इससे पहले अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को आपने लाजमी प्रेस करना है और ताकि नोटिफिकेशंस आती रहें। वीडियो पसंद आने पे आपने इसको लाइक करना है। दोस्तों, अंडे की जर्दी का रंग 4-5 चीज़ें हैं जिसके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसका सेहत के साथ क्या ताल्लुक है, उसकी न्यूट्रिशन के साथ क्या ताल्लुक है, ये मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। पहले हम वो फैक्टर्स देख लेते हैं जिसकी वजह से आपकी मुर्गियों की जर्दी का रंग चेंज होता है। पहला फैक्टर है इसमें जेनेटिक्स। और कुछ ऐसी ब्रीड्स हैं जिनकी जर्दी नेचुरली तौर के ऊपर ज़्यादा जर्दी माइल होती है, जैसे कि आइलैंड रेड मुर्गी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, लेग हॉर्न्स आप देख रहे हैं, वाइट या ब्राउन लेग हॉर्न्स हैं, या आप पफ ब्रीड अगर आप देख रहे हैं तो ये भी नॉर्मली ज़्यादा जर्दी माइल अंडे देती है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है डाइट। अगर आप इस तरह की खुराक दे रहे हैं जिसके अंदर कलर पिगमेंट्स ज़्यादा हैं, अंडे की जर्दी का रंग चेंज करते हैं, जैसे कि कैरोटीनॉइड्स होते हैं या उसमें ज़ैंथोफिल्स होते हैं, ये दोनों कलर पिगमेंट्स हैं। ये कलर पिगमेंट्स डिसाइड करते हैं कि अंडे की जर्दी का कलर गाढ़ा होगा या हल्का होगा। अब मुर्गियों की खुराक जो बनाई जाती है वो मकई सबसे ज़्यादा उसमें डली होती है, बाकी उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं, चाहे ब्रॉयलर की फीड है या लेयर की फीड है। अगर आप मकई वो इस्तेमाल कर रहे हैं जिसका अपना कलर गाढ़ा है, जिसके अंदर ज़ैंथोफिल्स ज़्यादा है, कलर पिगमेंट जो ऑरेंज कलर बनाता है, इससे बनी हुई खुराक अगर आप अपनी लेयर मुर्गी को देंगे तो अंडे की जर्दी इस तरह से होगी जिस तरह आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ज़्यादा गाढ़ी। अगर आप वो वाली मकई से बनी हुई फीड देंगे जिसका अपना कलर कम गाढ़ा है, हल्के कलर की मकई है, उसमें ज़ैंथोफिल्स कम होंगे, कैरोटीनॉइड्स उसमें कम होंगे, तो आप जो मुर्गी का अंडा लेंगे उसकी जर्दी भी हल्के कलर में आएगी। तो डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप जर्दी का कलर चेंज करना चाहते हैं तो फिर उसके लिए आपको डाइट शिफ्ट करनी पड़ेगी, और वो मैं आगे जाके बताता हूँ कि आप किन तरीक़ों से अपने अंडों की जर्दी को ज़्यादा गाढ़ा कर सकते हैं। तीसरी चीज़ है मैनेजमेंट। अगर बर्ड आपका स्ट्रेस में है, उसके अंदर कोई डिजीज़ चल रही है, रिप्रोडक्शन का कोई मसला है, अगर उसमें इकोलाई का प्रॉब्लम है, कोई वायरल इन्फेक्शन है या इम्यूनिटी लो है, तब भी पिगमेंट्स जो हैं वो अंतड़ियों के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पाएंगे। जब एब्जॉर्प्शन नहीं होगी तो आपके अंडे की जो जर्दी है, मुर्गियों के अंडे की जर्दी हल्के रंग में आएगी, क्योंकि जितने इंग्रेडिएंट्स ये अब्जॉर्ब होंगे, जितना कलर पिगमेंट अब्जॉर्ब होगा, उतना ही जाके वो जर्दी के अंदर शिफ्ट होगा और उसके रंग को गाढ़ा करेगा। चौथा फैक्टर है एज। अगर आपकी मुर्गी यंग है, यंग बर्ड के अंदर पिगमेंट्स ज़्यादा जल्दी अब्जॉर्ब होते हैं। पिगमेंट जब ज़्यादा अब्जॉर्ब होते हैं तो जर्दी का रंग तब्दील हो जाता है, जो आप चाहते हैं गाढ़े कलर के अंदर आता है। अगर पिगमेंट्स अब्जॉर्ब नहीं होंगे तो फिर हल्के रंग की, डल कलर की जर्दी आएगी। इस तरह ओल्ड एज के अंदर ऐसा ऐसा कलर जर्दी का चेंज होना शुरू हो जाता है। और पांचवा फैक्टर है लाइट। लाइट का डायरेक्टली तो कोई ताल्लुक नहीं है। इसका मतलब ये है कि आप अगर बर्ड को खुले में फिरेंगे, फ्री रेंज में अपने परिंदे रखे हुए हैं, अगर लाइट आप ज़्यादा दे रहे हैं, बेहतर दे रहे हैं, उससे बर्ड की इम्यूनिटी ठीक होगी। तो जब उसकी इम्यूनिटी बेहतर होगी, गट हेल्थ बेहतर होगी, प्रोबायोटिक्स प्रीबायोटिक्स बेहतर होंगे, तो पिगमेंट्स की एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगी और अंडे की जर्दी का रंग ज़्यादा जर्दी माइल होगा। चलिए जी, आपने फैक्टर्स समझ लिए हैं। अब मैंने आपको ये बताना है कि आप अपनी मुर्गियों के अंडे को कैसे जर्द कर सकते हैं, मज़ीद कैसे जर्द कर सकते हैं। पीले अंडों की कंप्लेन आ रही है तो उसके लिए सबसे पहले आप डाइट चेंज करेंगे। आप अपनी फैक्ट्री को अगर कमर्शियल फीड यूज़ कर रहे हैं तो उनसे आप रिक्वेस्ट करेंगे कि वो वाली कॉर्न यूज़ करें जो कॉर्न ज़्यादा गहरे कलर की है, जिसमें ज़ैंथोफिल्स की मिकदार ज़्यादा है।
اگر آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ ہوم میڈ فیڈ یوز کر رہے ہیں، تو پھر آپ خود سے وہ والی مکئی استعمال کریں جس کا کلر زیادہ گاڑھا ہے، جس میں زینتھوفلز پگمنٹس زیادہ ہیں۔ دوسرا، سردیوں کے اندر الفا کی بہت زیادہ پاکستان میں کاشت کی جاتی ہے، الفا کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ الفا کے اندر لیوٹین پایا جاتا ہے جو کہ یلو پگمنٹ ہے، اس کے استعمال سے بھی کلر زیادہ گاڑھا ہو جائے گا۔ آپ گیندے کا پھول استعمال کر سکتے ہیں، گیندے کے پھول کی پتیوں کو لیں، اس کو سکھائیں، سکھا کے آپ فیڈ کے اندر استعمال کرنے سے بھی زردی کا رنگ زیادہ گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ میری گولڈ یعنی گیندے کے پھول کے اندر بھی کلر پگمنٹس پائے جاتے ہیں جو اورنج کلر کے ہوتے ہیں۔ آپ پیپریکا کا استعمال کر سکتے ہیں، جو اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں ریڈ پیپر کا، اس کے اندر ریڈ کلر کا پگمنٹ پایا جاتا ہے، اس کے استعمال سے بھی آپ کے انڈوں کی زردی چینج ہو جائے گی۔ یہ تو ہو گیا گھریلو پیمانے کے اوپر، لیکن اگر آپ کمرشل پیمانے کے اوپر فیڈ یوز کر رہے ہیں، آپ ان سے ریکویسٹ کر کے کارن کو تبدیل نہیں کر سکتے، تو آپ انہیں کہیں کہ سنتھیٹک پگمنٹس استعمال کرنا شروع کر دیں، جو ڈفرینٹ کمپنی آل اوور دا ورلڈ بناتی ہیں۔ وہ پگمنٹس اگر آپ فیڈ کے اندر استعمال کروائیں تو اس کے استعمال سے بھی انڈے کی زردی کا رنگ تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے، زیادہ گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے مینجمنٹ کو اگر آپ بہتر کریں، گٹ ہیلتھ کو بہتر کریں، پری بائیوٹکس کا، پرو بائیوٹکس کا استعمال کریں، دہی، ہلدی کا، لہسن کا، ادرک کا استعمال ریگولر رکھیں، اینٹی بائیوٹکس کو ٹائم پہ دیں، لنکو کا استعمال کریں فیڈ کے اندر، اس سے گٹ ہیلتھ بہتر رہے گی۔ جو پگمنٹس آپ کو ڈائٹ کے اندر آ رہے ہیں وہ مرغیاں صحیح سے ابزارب کریں گی، جب ابزارپشن بہتر ہوگی تو کلر زردی کا زیادہ گاڑھا ہو جائے گا۔ گھریلو پیمانے کے اوپر آپ گاجروں کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ آپ گاجر، سردیوں کا موسم ہے، گاجریں آسانی سے اور ایزیلی اویلیبل ہوں گی، آپ وہ بھی اپنے پرندوں کے استعمال کروائیں گے، اس سے بھی کلر چینج ہو جاتا ہے۔ فیڈ کے اندر آئل کے استعمال سے کینولا آئل استعمال کریں یا سن فلاور آئل استعمال کریں، یعنی فیٹ کانٹینٹ اگر آپ بڑھاتے ہیں، اس کے استعمال سے پگمنٹس کی ابزارپشن بہتر ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی، اب آپ کو میں نے نسخہ بتا دیا کہ آپ نے کیسے اپنے مرغیوں کو کیا چیزیں استعمال کر سکتے ہیں جس سے آپ وہ والی زردی کا کلر لے سکتے ہیں جو آپ لینا چاہ رہے ہیں۔ دوستو، بعض بریڈز بالکل وائٹ کلر کی زردی والے انڈے بھی دیتی ہیں اور دیکھنے میں وہ بڑے عجیب لگتے ہیں، لیکن نیوٹریشن میں رتی برابر بھی فرق نہیں ہوتا۔ تو اگر آپ انڈے کو توڑیں اور آپ کے سامنے ایسا انڈا آ جائے جس کی انڈے کی زردی کم زرد ہے، کم پیلی ہے، پیل کلر میں ہے، تو آپ نے اس سے جھجکنا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، آپ نے کھانا ہے اس کو، کیونکہ اس کے اندر اور زیادہ زردی والے انڈے کے اندر بہت کم ہی مائنر ڈفرنس ہوتا ہے۔ بیسیکلی انڈے کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک وائٹ پورشن جسے ہم البیومن بولتے ہیں، وہ ساری کی ساری پروٹین ہے، ٹھیک ہے۔ وائٹ پورشن جو جم کرتے ہیں، وزن کم کرتے ہیں، وہ پروٹین سورس کو استعمال کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ نیوٹریشن زردی میں پائی جاتی ہیں، سب سے زیادہ ملٹی وائٹامنز، منرلز، اینٹی آکسیڈنٹس، الیکٹرولائٹس، جتنی بھی چیزیں ہیں سب کی سب، اومیگا فیٹی ایسڈز بھی زردی کے اندر پائے جاتے ہیں۔ جتنے بھی آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں یہ سب چیزیں زردی کے اندر پائی جاتی ہیں۔ تو آپ کا پریشان ہونا تو بنتا ہے کہ کیا کلر چینج ہونے سے کہیں اس کی نیوٹریشن تو خراب نہیں ہو رہی؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ اسٹڈیز یہ شو کرتی ہیں کہ اگر آپ بہت زیادہ گاڑھا زردی والا انڈا کھا رہے ہیں یا ہلکی زردی والا انڈا کھا رہے ہیں، اس کے درمیان نیوٹریشن کا بہت سلائٹ سا فرق ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ جو پگمنٹس ہیں ان کی مقدار زیادہ ہونے سے اینٹی آکسیڈنٹس زیادہ ہو جائیں، امیون بوسٹر زیادہ ہو جائیں، لیکن وہ بہت مائنر سا ڈفرنس ہے۔ اتنے ڈفرنس کا باڈی کے اوپر کوئی زیادہ افیکٹ نہیں پڑتا۔ لہٰذا اگر آپ انڈے کو توڑیں آملیٹ بنانے کے لیے اور اس میں آپ کو کم زردی والا انڈا مل جائے یا زیادہ رنگت والا انڈا مل جائے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ فارمنگ کرنے والے میرے بھائی اس چیز کو سمجھیں کہ اگر آپ کی مرغی کے انڈے کی زردی کم زرد ہے، اس کا رنگ پیلا ہے، کم پیلا ہے، پیل کلر میں ہے، تو آپ کا برڈ صحیح فیڈ نہیں کھا رہا، آپ کے پاس جو فیڈ آ رہی ہے اس کے اندر نیوٹریشن کی کمی ہے، یا آپ کی مرغی کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہے۔ تو آپ کو جب یہ کمپلین ملے تو آپ یہ کوشش بھی کریں کہ آپ اس کے اندر ایسے سنتھیٹک پگمنٹس ڈال دیں یا ایسی خوراک شامل کر دیں جس سے انڈے کی زردی کا رنگ تبدیل ہو جائے۔ دوسری آپ یہ کوشش بھی کریں کہ آپ نے اپنے برڈ کی ہیلتھ کو بہتر رکھنا ہے، اس کو فریش فیڈ آفر کرنی ہے اور فیڈ کی کوالٹی کے اوپر آپ نے پہرا دینا ہے۔ ایگ یولک کے کلر کا نیوٹریشن کے ساتھ کوئی بھی لنک نہیں ہے، بہت مائنر سا لنک ہے، لہٰذا آپ نے بے فکر ہو کے کسی بھی کلر کی ایگ یولک آپ کے پاس آئے آپ نے کھانا ہے۔ تو اس ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے گا۔ اگر آپ لوگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں، میرا نمبر دیا جا رہا ہے، صبح 11 بجے سے 5 بجے تک اس کے اوپر کال کریں گے۔ واٹس ایپ میسیج ریڈ نہیں ہوگا، واٹس ایپ بھیج کے اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، مجھے شو کراتے ہیں جی آپ لوگوں کو بہت غصہ آ رہا ہے۔ بھیا میری بات بھی تو سن لیں کہ 11 بجے سے شام 5 بجے تک آپ مجھے کال کریں، کال کر کے آپ کہیں جی میں آپ کو واٹس ایپ کیا ہے۔ اس طرح ہزاروں واٹس ایپ میسیج ہیں، اس میں سے میسیج ریڈ نہیں ہوتا۔
मैं अगर रीड कर भी लेता हूँ तो उस बंदे का जब तक रिप्लाई आता है उस वक्त तक फिर दोबारा मसरूफियत हो जाती है। तो आप लोग इस चीज़ का ख्याल रखें। पीआर मैनेजर का नीचे नंबर आ रहा है, सुबह 11 से 5 बजे तक आप इनको भी कॉल कर सकते हैं, इनको आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और आपने अगर मेरे प्रोडक्ट परचेज़ करने हैं तो आप www.vetbartraders पे जाएंगे या हमारे नंबर्स पर रब्ता करेंगे। अगर आप फिजिबिलिटी परचेज़ करना चाहते हैं या ब्रॉयलर वाली फिजिबिलिटी परचेज़ करना चाहते हैं या कंसल्टेशन परचेज़ करना चाहते हैं, पेट्रियन के ऊपर जाएंगे। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।